असद उमर साहब, अब आप देख रहे हैं कि डंडा चल चुका है और इदारों के जो करने वाले काम थे वो नहीं कर रहे थे, मफलूज थे, साथ रले मिले थे, खा पी रहे थे, वी डोंट नो, बट डंडा चल चुका है सर। स्मगलिंग हो, पेट्रोल की हो, डॉलरों की हो, उसके ऊपर हम देख रहे हैं होर्डिंग के खिलाफ भी उसके नताइज आना शुरू हो गए हैं जब से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने मुतनब्बे किया है सबको और एक्शन लेने का कहा है। बॉर्डर्स के ऊपर से गाड़ियों को रोका जा रहा है और ये काम किया जा रहा है, एक्सचेंज रेट कंपनियों के बाहर लोगों को खड़ा किया जा रहा है। तो आपकी हुकूमत ने भी पीटीआई की ऑर्डिनेंस होर्डिंग के खिलाफ दी थी एसेंशियल कमोडिटीज की। क्या है बात सर, ये आप लोग करते हैं, ये देर पा सोल्यूशन है क्या? नहीं, मैंने आप जैसे कहा ना कि दो मुख्तलिफ वजूहात की वजह से हो सकता है कि करेंसी मार्केट के अंदर आपको मसाइल नजर आ रहे हो। एक जो है वो मईशत के बुनियादी उसूल हैं, फंडामेंटल्स ऑफ द इकोनॉमी जिसको कहते हैं, उसकी वजह से हो रहा है और उसका इलाज जो है वो इंतजामी इकदामात नहीं हो सकते, वो डंडे से नहीं उसका इलाज किया जा सकता। लेकिन अगर स्मगलिंग हो रही है तो स्मगलिंग जो है वो मॉनेटरी पॉलिसी से नहीं रुकने वाली, उसके लिए फिर आपको इंतजामी इकदामात भी करने की जरूरत है। इसलिए मैंने पहले कहा कि ये इंतजामी इकदामात का इस्तेमाल होना बजाते खुद को गलत बात नहीं है और तमाम हुकूमतें करती भी रही हैं, जरूरत भी पड़ती रही है। लेकिन अगर आप इकोनॉमिक पॉलिसी के जो इकदामात करने की जरूरत है, अगर उसके बजाय सिर्फ डंडे के जोर पर रोकने की कोशिश करेंगे, वो नहीं काम करेगा। और असद उमर साहब, 200 यूनिट्स के सारिफीन जो कि दो कैटेगरीज हैं, उनमें से भी एक कैटेगरी सब्सिडाइज कैटेगरी को रिलीफ मिलने की बात की गई है। हल क्या यही है? दिस वाज द बेस्ट पॉसिबल सिनेरियो? आपकी हुकूमत भी होती तो यही करती? वो तो जी मेरे ख्याल में अनफेयर होगा। इस वक्त जो बैठे हुए हैं और नेगोशिएट कर रहे हैं, सेक्रेटरी खजाना है, वजीर खजाना है, वही बेहतर बता सकते हैं कि इस वक्त IMF के साथ कितना लीव था, कितना नहीं था। ये हमें पता है कि एक बहुत ही मुश्किल सिचुएशन में है। देखें, पीछे बैकग्राउंड देखें ना, पिछले 1.5 साल के अंदर हुआ क्या है। एक तरफ तो आपके रिजर्व गिरते चले गए, आपकी मईशत जो है वो ऐसी सूरत हाल में पहुंची कि दुनिया में, पाकिस्तान में पहली दफा ये हुआ कि आलमी मंडी ने ये कहना शुरू किया कि पाकिस्तान जो है वो डिफॉल्ट कर सकता है। ये कभी भी इंटरनेशनल मार्केट्स ने इसको सीरियस रिस्क नहीं कंसिडर किया था। ये पहली दफा हुआ कि पाकिस्तान की जो क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप रेट्स हैं वो 60, 70, 70% पहुंच गए, यानी आलमी मंडी ये कह रही थी कि पाकिस्तान दिवालिया हो सकता है। उस सूरत हाल में एक तरफ गए, दूसरी तरफ आप कमिटमेंट्स करते रहे IMF के साथ और IMF की कमिटमेंट आप पूरी नहीं करते गए। तो उस बैकग्राउंड को अगर आप देखें तो मेरे ख्याल में ये अनफेयर होगा इनसे को बहुत ज्यादा एक्सपेक्ट करना कि शमशाद अख्तर, ये जो भी और सेक्रेटरी फाइनेंस वाला नेगोशिएट कर रहे हैं या गवर्नर सेंट्रल बैंक वहां पे बैठे हुए, कि इनके पास बहुत ज्यादा नेगोशिएटिंग स्पेस होगी। बहुत ही एक मुश्किल बैकग्राउंड से आए हैं और मुश्किल जगह पे इनको ये जिम्मेदारी मिली। अदब मलूज असद उमर साहब, आई अपोलोजाइज सर, मगर IMF के कॉन्ट्रैक्ट की धज्जियां तो आपकी हुकूमत ने भी उड़ाई बार बार अमल दरामद ना करके। सो इससे कतई नजर सर, आप अब SIFC, आज भी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में SIFC को सपोर्ट करने के हवाले से भरपूर हमायत की गई और इस हुकूमत की भी हमायत की जाएगी। लेकिन इसी तरह का प्लान तो आपकी हुकूमत ने भी दिया था, सऊदी अरब ने भी तब भी वादा किया था और इंटरेस्ट शो किया था 21 अरब के प्रोग्राम का, रेकोडेक और रिफाइनरीज के अंदर इन्वेस्ट करने के हवाले से। आपका तब ये नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल था जो साउथ बलोचिस्तान का डेवलपमेंट पैकेज देकर फारिग हो गया, और बाकी जो प्लान्स दिए थे आपके दोस्त ममालिक ने वो आपसे पूरे ही नहीं हुए। आपका फेलियर जो है आज हम देख रहे हैं कि हमें इस पॉइंट के ऊपर लाके खड़ा कर दिया है जिधर अफवाज पाकिस्तान को जामिन पड़ना पड़ रहा है और लीड करना पड़ रहा है जो काम आप लोगों के करने के थे। देखिए, असूलन तो जरूरत होनी नहीं चाहिए कि आपको फौज की मदद की जरूरत पड़े ऐसे काम करने के लिए, इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए। लेकिन पाकिस्तान की रियलिटी ये है कि सिर्फ एक कांस्टेंट है पाकिस्तान के पावर स्ट्रक्चर के अंदर, वो पाकिस्तान फौज है। लेकिन इस वक्त की अगर आप सूरत हाल देखें, एक इंटरिम गवर्नमेंट बैठी हुई है, वो इंटरिम गवर्नमेंट को ये नहीं सबको पता कोई कहेगा किस पार्टी को मौका दिया जाएगा, किसको नहीं दिया जाएगा। ये सारी अनसर्टेनिटी अगर है तो सरमायाकार जो है वो सरमायाकारी कैसे करेगा? तो उसके अंदर एक कांस्टेंट जो है वो फौज है और उस कांस्टेंट को आप इस्तेमाल लेवरेज अगर करना चाहते हैं, ये भी मैं आपको बता दूं 2019 में भी जो पैसा आया था UAE से, सऊदी अरेबिया से, तो उसके अंदर भी फौज का एक सपोर्टिव फैसिलिटेटिव रोल रहा है। और खासतौर पे मिडल ईस्ट के साथ इकोनॉमिक रिलेशनशिप जो है, कतर के साथ भी, इवन गैस की डील जो हुई थी उसके अंदर भी फौज का एक फैसिलिटेटिव रोल रहा था। तो वो रोल तो उनका पहले भी रहा है। उसको और मिर्जा साहब, आपसे यही सवाल पूछूंगी, क्या बात है कि आप लोग जो हैं वो आप लोगों के करने के काम होते नहीं है? जिस तरह असद उमर साहब कह रहे हैं कि ये एक कांस्टेंट मुल्क में अफवाज पाकिस्तान ही है, सर उस कांस्टेंट को आप अपने ऊपर इन टर्म्स ऑफ कॉन्फिडेंस कब ट्रांसलेट करेंगे? नोबडी सीम्स टू टेक एनी ऑफ यू सीरियसली।
اب یہ سوال کا جواب تو ذرا سا مشکل ہے کہ میرے خیال سے تو دیکھیں حکومتوں کو کرنا چاہیے، لیکن سیاسی حکومتوں کو کرنا چاہیے، اور آئی تھنک کہ نہ کرنا، پرائیویٹائز کو نہ کرنا از اے فیلئر آف پالیسی میکنگ. میرے خیال سے کہ یہ وسیع تر مفاد میں پاکستان کے ہے، اور اگر آپ کو ایک آدھ لابی کو ٹیک آن کرنا ہے تو کرنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیلئر ہے حکومت کی پالیسی میکنگ کا، پولیٹیکل گورنمنٹس کا. یہ فیلئر ہے. مگر اسد عمر صاحب آپ بھی بتائیے گا، کیا یہ صرف فیلئر کہہ دینا آسان ہے کہ آپ دونوں وزرائے خزانہ رہے ہیں، آپ دونوں کی بات کے اوپر آج بھی کوئی بزنس کمیونٹی یقین نہیں کرے گی؟ شمشاد بی بی پہ وہ بھی خاموش ہی ہیں، کچھ بولتی نہیں ہے، مارکیٹ کانفیڈنس نہیں ڈال سکتی. مارکیٹ کا کانفیڈنس ریوائیو کرنے کے لیے بھی چیف کو بزنس کمیونٹی سے ملنا پڑتا ہے، جس کا کام ہے دے آر ڈیمانڈنگ نیدر ریسپیکٹ نور بینگ ایبل ٹو گیٹ دا کانفیڈنس. میں نے جیسے کہا نا جی، اس وقت تو کاغذ پہ کم سے کم یہی نظر آتا ہے کہ فائنانس منسٹر جو ہیں وہ شاید 3 یا 4 مہینے کے لیے اور ہیں، اور آرمی ایز این انسٹیٹیوشن اور اس کا رول جو ہے گورننس کے اندر وہ تقریباً پرماننٹ ہے. تو بزنس مین کا بھی قصور نہیں ہے. آپ بالکل کانسٹیٹیوشنل پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، آئینی پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو یہ ذمہ داری نہیں ہے آرمی چیف کی، اور آرمی چیف سے کی طرف دیکھنے کے بجائے بزنس مین کو دیکھنا چاہیے فائنانس منسٹر کی طرف. لیکن ریالٹی اس وقت جو پاکستان کی ہے اور رہی ہے کافی عرصے سے، اس کے اندر یہ تعجب کی بات بھی نہیں ہے کہ بزنس جو ہے، خاص طور پہ بڑے بزنس جو ہیں، وہ ہمیشہ ہی تقریباً وہ فوج کی طرف ضرور دیکھتے ہیں. سر مفتاح اسماعیل صاحب، اب ملک بھر میں دکانیں اور کاروبار مغرب کے وقت بند کرنے کی پھر تجویز آ گئی ہے. آپ لوگ بھی بریلینٹلی اس کے اندر ناکام ہوئے اس کو عمل درآمد کرانے میں. اب ہمیں ہوپ ملنا چاہیے کہ یہ نگران حکومت ہی کرا لے گی جو ایک ڈیموکریٹک الیکٹڈ حکومت نہ کرا سکی. دیکھیں گرمیوں کے اندر ہمیں کچھ نہ کچھ لوڈ شیڈنگ کرنی ضروری ہے، کیونکہ گرمی کے اندر ہم بہت زیادہ بجلی ہمارے یہاں ڈیمانڈ ہوتی ہے اور اتنی کھپت نہیں ہوتی، اتنی سپلائی نہیں ہوتی. اس سپلائی کو پوری کرنے کے لیے ہم بہت مہنگی بجلی بناتے ہیں. حکومت کی کھپت بہت مہنگی ہو جاتی ہے، حکومت کی لاگت بہت مہنگی ہو جاتی ہے وہ بجلی بنانا. تو حکومت کو مہنگی بجلی نہیں بنانی چاہیے، اور اگر تھوڑی سی لوڈ شیڈنگ کرنی ہو تو لوڈ شیڈنگ کر لیں، یا آپ دکانیں بند کروا دیں. کم از کم دکانیں اگر 7 بجے بند نہیں کرواتے تو کم از کم شادی اور تو 10 بجے بند کروا دیں. تھوڑی بہت چیزیں تو کرنی پڑیں گی. کہیں نہ کہیں آپ کو 2-3 گھنٹے کا لوڈ شیڈ کرنا پڑے گا. تو گرمیوں کے مہینوں میں خاص طور پہ جب تربیلا فل اسٹیم پہ نہ چل رہا اور آپ مطلب مہنگی بجلی بنا رہے ہوں، اور ہم کو ایک دم فرنس آئل وغیرہ سے بجلی بنانا ایک دم چھوڑ دینی چاہیے اور سستی بجلی بنانی چاہیے. اور سردیوں کے اندر آن دی ادر ہینڈ ہم کو بالکل انکریج کرنا چاہیے کہ مزید بجلی کا یوز جو ہو، جس کے لیے گیس تھوڑی سی مہنگی کرنی ضروری ہے، اور انڈسٹریز کو جو ہے وہ آہستہ آہستہ گیس سے ہٹا کے بجلی پہ لانے کی ضرورت ہے، لیکن اوور ٹائم. اسد عمر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ یہ سب تو ناکام ہوئے، مگر آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ شاید 7 بجے دکانیں بند کرنے سے تو یہ انرجی سیکٹر کے ایشوز نہیں ریزالو ہوں گے، جس میں لو ریکوریز، ہائی ٹیرفز، ایڈیشنل کیپیسٹی کا پرابلم ہے. 8 بجے مارکیٹ کو بند کرنا نہیں. دیکھیں یہ جو کووڈ جب ختم ہو رہا تھا تو اس وقت یہ این سی او سی میں بھی اس چیز کے اوپر بڑی ڈسکشن ہوئی تھی، اور ایک پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ بڑا زبردست اپرچونٹی ہے اس وقت، این سی او سی کے احکامات کو مانا جاتا ہے، ہم پرماننٹ کر دیں اور ارلی مارکیٹ کلوجر کی طرف چلے جائیں. ذرا سا آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ اس وقت بجلی کا پرابلم پاکستان کے اندر ہو کیا رہا ہے. سب سے بنیادی وجہ جو اس وقت اتنی زیادہ جو تکلیف محسوس ہو رہی ہے وہ اس لیے ہو رہی ہے کہ آپ نے جا کے کیپیسٹی کریٹ کر دی ہے منصوبے لگا کر، جس کی کھپت کوئی پاکستان کے اندر نہیں ہے، اور 1300 ارب روپے آپ دے رہے ہیں صرف چاہے آپ 1 یونٹ بھی بجلی استعمال کریں یا نہ کریں. اس صورتحال کے اندر اگر آپ یہاں سے نکلنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بڑا ضروری ہے کہ بجلی کی کھپت پاکستان میں بڑھے، آپ کی انڈسٹری کا پہیہ تیزی سے چلے. اچھا وہ ایک طرف اکانومی آپ کی بیٹھ گئی ہے، دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ کمرشل ایکٹیویٹی بھی میں جلدی ختم کر دوں گا، یعنی میں بجلی کی کنزمپشن اور کم کر دوں گا. اس سے تو آپ مزید پرابلم بڑھائیں گے. آپ یہ سرکولر ڈیٹ کا پرابلم جو ہے وہ اور بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ 2 سابق وزرائے خزانہ اسد عمر و مفتاح موجود تھے. چھوٹا سا وقفہ ہے، گونا بی رائٹ بیک.